अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से तमाम इन्फॉर्मेशन और अहम तरीन अपडेट्स मेरी कोशिश है इस चैनल के ऊपर आप लोगों के साथ शेयर करें। काफ़ी सारी अपडेट्स तो हम शेयर कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे कौमी बचत की और दीगर जो प्राइवेट बैंक हैं या कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक, उनकी बचत स्कीमों के हवाले से या आज की जो वीडियो है हमारी स्पेशली ये जनाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो अहल लोग हैं उनके लिए हुकूमत ने एक नया प्रोग्राम मुतारिफ़ करवाया है, जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दूंगा। तो कौमी बचत की ये इंफॉर्मेशन है और हो सकता है आप तो इस जो स्कीम है इसके अहल ना हों, लेकिन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे हासिल कर रहे हैं, जो अहल हैं, उन लोगों के लिए ये स्कीम है। ये स्कीम क्या है, आप लोगों के साथ इसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। आप किसी और के साथ भी इसकी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं ताकि किसी का भला हो सके। तो इस स्कीम के बारे में यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दूँगा। आप लोगों से ये यहाँ पे एक छोटी-सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप कौमी बचत के हवाले से या ऐसी स्कीमों के बारे में इन्फॉर्मेशन में दिलचस्पी रखते हों, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कौमी बचत, प्राइवेट बैंकों के हवाले से और दीगर जो बचत स्कीमें यहाँ पे मुकम्मल तफ़सील के साथ ए टू ज़ेड सही इन्फॉर्मेशन जो है आप लोगों के साथ शेयर करने की मैं कोशिश करता हूँ। आप लोग अपने सवाल जो हैं कमेंट्स कर सकते हैं वीडियो के नीचे। अगर कोई चीज़ यहाँ पे रह गई हो, कोशिश करूँगा मुकम्मल इन्फॉर्मेशन हो आप लोगों के लिए। यहाँ पे दोस्तों बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत यहाँ पे ये मुकम्मल एक हुकूमत की तरफ से प्रोग्राम है। इसके लिए छोटी-सी वीडियो आगे चल के मैं ऐड भी करूँगा इस वीडियो के साथ, ताकि उससे आप लोगों को मुकम्मल जो इसकी इन्फॉर्मेशन है वो क्लियर हो जाए। और जो यहाँ पे तरीक़ाकार है, जो सारी चीज़ें आप लोगों के साथ मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, किस तरह से यहाँ पे लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की ऑफ़िशियल जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी आपको अपडेट्स मिल जाती हैं। फ़ेसबुक के ऊपर जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पेजेज़ हैं या ग्रुप्स हैं, वहाँ पे भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस स्कीम के हवाले से मिल जाती है। लेकिन जो हकीकत है वो मैं भी यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जनाब है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बचत स्कीम। तो इसके लिए दरख्वास्तें जो हैं वो वसूल की जा रही हैं, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आप देख लें। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बचत स्कीम के लिए दरख्वास्तें वसूल कर रहा है। ये प्रोग्राम फ़िलहाल इस्लामाबाद, मुज़फ़्फ़राबाद, नीलम, पेशावर, लकी मरवत, क्वेटा, किला सैफुल्ला, इसके बाद लाहौर, मुल्तान, कराची, सक्कर, गिलगित और उस्तूर में शुरू किया जा रहा है। दरख्वास्त जमा करवाने के लिए अपनी मालूमात दर्ज करें। इस बात का ख़्याल रखें कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने दरख्वास्त जमा करने के लिए कोई फ़ीस मुकर्रर नहीं की। यानी यहाँ पे ये हुकूमत ने या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो टीम है, मैनेजमेंट है, उसने ये बाकायदा ऐलान किया है, इसके ऊपर किसी किस्म की कोई फ़ीस नहीं है। लेकिन अगर आप किसी से अप्लाई करा रहे हैं तो थोड़े बहुत अगर वो पैसे ले भी रहे हैं, तो आपकी इन्फॉर्मेशन सबमिट करने के लिए तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आप खुद चाहें तो खुद कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं ये लिंक शेयर कर दूंगा ताकि आपको आसानी रहे। सिंपल आपने यहाँ पे आना, अपना आईडी कार्ड नंबर लिखना है और तस्दीक कर लेनी है कि आप वाकई इस प्रोग्राम के अहल हैं या नहीं। तो इस स्कीम में क्या कुछ मिलने जा रहा है, इस स्कीम में हिस्सा लेने के लिए आपको बैंक में बचत अकाउंट खोलना होगा। यानी एक तो इसके ज़रिए से आपका जो बैंक अकाउंट है वो भी खुल जाएगा, जो बचत अकाउंट है। इसके अलावा यहाँ पे वो कहते हैं कि स्कीम में हिस्सा लेने वाले लोग 500 से लेकर 1000 रुपए तक रकम माहाना अपने बैंक अकाउंट में जमा कराएंगे। तो इसमें ये 500 से 1000 तक आप जितनी चाहें रकम जो है जमा करा सकते हैं। लेकिन अगली जो फ़ायदे की बात है, जो इस पूरी स्कीम का जो असल मेन खुलासा वो ये है कि सार्फिन को इनकी बचत का 40% हिस्सा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इजाफ़ी मिलेगा। यानी यहाँ पे आप ये समझ लें कि अगर आप एक 100 रुपये इन्वेस्ट करेंगे तो 40 रुपये हुकूमत उस अकाउंट में जमा करवाएगी जो आपने ये बचत अकाउंट खुलवाया है। तो अगर 1000 रुपये आप पे उसमें जमा करवाएंगे तो 400 रुपये हुकूमत जमा करवाएगी, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आप ये कहें कि सारे जमा करा दूँ और हुकूमत से पैसे ले लें, ऐसा नहीं है। 1000 तक उन्होंने रखा है ये। और इस स्कीम की जो मुद्दत है वो 2 साल है, जिसके इख्तिताम पर आप अपनी पूरी रकम निकलवा सकते हैं। यानी जो आपकी रकम जमा होती रहेगी वो भी आप निकलवा सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके पास एक हैंडसम लमसम अमाउंट यानी इकट्ठे पैसे आ जाएंगे। आप उससे कोई अपना छोटा मोटा रोज़गार भी स्टार्ट कर सकते हैं या उससे कोई अपना जो काम है जो आपका रुका हुआ है वो भी कर सकते हैं। जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अहल लोग हैं उनके लिए ये वीडियो है।
اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ اس 2 سال کی مدت کے دوران آپ اپنی اصل رقم نہیں نکلوا سکتے، یعنی جو آپ انویسٹ کریں گے وہ نہیں نکلے گی، اصل رقم جو ہے 500,000 جو بھی آپ جمع کروائیں گے، جبکہ جو اس بچت اسکیم کی جانب سے دیا گیا حصہ اور بینک سے دیا گیا منافع نکلوایا جا سکے گا۔ یہ دیکھ لیں کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے آپ کو حصہ دیا جائے گا، جیسے 1,000 کے اوپر 400 روپے ہے، اور پھر بینک آپ کو ماہانہ اس میں کوئی منافع لگا کے دے دیتا ہے، تو اس میں آپ وہ نکلوا سکتے ہیں، لیکن اصل جو انویسٹ کریں گے وہ نہیں نکال سکیں گے۔ تو یعنی فائدہ آپ کے لیے یہ ہے کہ ایک طرح سے آپ کے ماہانہ یہ بھی انکم سٹارٹ ہو جائے گی، بے نظیر انکم سپورٹ سے بھی پیسے آئیں گے، تو ایک اچھی آپ کے پاس جو ہے ایک آپ کا بن جائے گا سسٹم، اور اس سکیم سے آپ کسی بھی وقت نکل سکتے ہیں، لیکن پھر اس سکیم کے خاتمے تک دوبارہ شمولیت ممکن نہیں، یعنی یہ سکیم 2 سال کے لیے ہے، تو پھر آپ کو 2 سال تک اس میں دوبارہ جو انٹری کرنے کا موقع نہیں ملے گا، 2 سال مکمل ہوں گے، اس کے بعد اگر حکومت دوبارہ یہ اسکیم کنٹینیو کرتی ہے، ابھی تجرباتی بیس پہ ہے، تو پھر یہ ہوگا کہ آپ اس وقت نئے سرے سے جب یہ اسکیم اگر شروع ہوگی تو پھر اس میں آپ انویسٹ کر سکیں گے۔ تو ایک بہتر اسکیم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جتنے بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اہل لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اپنا اکاؤنٹ کھولیں اور کم از کم 1,000 روپے رکھیں، 1,000 رکھیں گی، حکومت بھی آپ کو 1,000 کے ساتھ 400 روپے دے گی، تو اس کا بڑا فائدہ ہوگا۔ تو یہ آپ کے لیے ایک اچھا یعنی یہاں پہ ہو سکتا ہے، اگر آپ صرف اس کے سیونگ اکاؤنٹ میں قومی بچت کے پیسے رکھیں گے تو اس کا پرافٹ آپ کو تقریباً سال کا جو ہے وہ 20.5% تک ملے گا، لیکن ٹیکس وغیرہ اس کے اوپر تھوڑا بہت ہوتا ہے، تو خیر وہ کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، بہت کم ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اس میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو ایک اچھا منافع ہو سکتا ہے، اور آپ کی سیونگز جو ہیں ایک سمجھے کمیٹی کی طرح آپ کے پیسے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ تو یہ بہت اہم ویڈیو ہے، بہت اہم ٹاپک ہے، اس کو آپ نے شیئر لازمی کرنا۔ اگر آپ فیس بک کے اوپر سن رہے ہیں تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا، یہ بہت معلوماتی ویڈیو ہے، اور اس میں یہاں پہ دیکھیں تو اگر ملتان جو ہمارا یہ شہر ہے وہ اس میں بھی لوگ جو ہیں وہ جمع کر سکتے ہیں درخواستیں اپنی، تو اس کے لیے آنے والی ویڈیوز میں مکمل انفارمیشن شیئر کر دوں گا۔ مزید آپ یہ جو ویڈیو ہے یہ سنیں کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے ایک میسج آیا ہے وہ ساتھ میں لنک کر رہا ہوں، اس سے آپ کو اور بھی آسانی ہو جائے گی اس پروگرام کو سمجھنے میں۔ تو میں یہاں پہ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا ہے، چینل پہ پہلی دفعہ ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا۔ آنے والے ٹائم پہ میں آپ لوگوں کو اس سکیم کے حوالے سے یعنی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو اہل لوگ ہیں جو اس سکیم میں شامل ہوں گے، بچت سکیم میں، ان کے لیے بھی یہاں پہ اپڈیٹس جو ہیں شیئر کرتا رہوں گا۔ تو مجھے اس وقت دیں اجازت، آپ یہ دیکھیں ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام حکومت پاکستان کا ایک بہت بڑا قدم ہے کہ ہم اپنے مستحق جو ہماری بہنیں ہیں اور جو ان کے خاندان ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں مشکل کی گھڑی میں، اور ان کی غربت کی جو شدت ہے اس میں کچھ کمی آ سکے۔ اس پروگرام کے تحت ہم نے خود انحصاری کی طرف ایک قدم اٹھایا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ خاندان جو PMT 40 سے نیچے ہے وہ اپنا بینک اکاؤنٹ کھلوائیں، اس میں بھی ہم ان کی مدد کریں گے، اور پھر اس میں وہ کچھ بچت کریں۔ جتنی بچت وہ کریں گے اس کا 40%، یعنی اگر وہ 100 روپے بچت کریں گے تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے 40 روپے اضافی ان کو ایک انسینٹو کے طور پر ان کے اس اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں آج سے درخواستیں وصول کرنے کے لیے پورٹل کو کھول دیا جائے گا۔ پورٹل صرف درخواستیں وصول کرے گا ان ڈسٹرکٹس میں اور ان اضلاع میں جو کہ آپ کے سامنے اس وقت اسکرین پہ دکھائے جا رہے ہیں۔ تاہم میں یہ بات ضروری سمجھتا ہوں کہ میں بتاتا چلوں کہ ابھی صرف درخواست وصول کرنے کا آغاز کیا گیا ہے۔ اگر کوئی مشکل یا شکایت ہوتی ہے تو آپ اس کے ٹول فری نمبر پہ فوراً اطلاع دیں۔ کسی بھی اور اسکیم یا اسکیمر یا کوئی بھی اس چیز پہ کوئی اور آپ سے رابطہ کرتا ہے تو آپ فوراً بسپ کے ٹول فری نمبر پہ شکایت دیں۔ اس پورٹل کے علاوہ کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے، اس کی کوئی فی نہیں ہے۔ اس میں صرف وہ مستحقین جو کہ بسپ کے PMT سکور پہ اتریں گے ان کو اطلاع دی جائے گی، بسپ کا دفتر خود اطلاع دے گا، ٹول فری نمبر پہ کنفرمیشن ہوگی اور پھر وہ اسکیم کا حصہ بنیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ وہ کچھ بچت کی طرف اپنی توجہ دیں کہ جتنا وہ بچت کریں گے وہی ان کا ایسٹ بنے گا، اور مستقبل میں گھرانوں کی ضروریات پوری ہوں گی، اور جو الٹیمیٹ آبجیکٹیوز ہیں ایک خوشحال پاکستان، ایک ایسا پاکستان جو خود انحصاری پہ یقین رکھتا ہو، وہ تعمیر ہوگا۔ تو یہ میری درخواست ہے کہ آپ ضرور اس اسکیم کا حصہ بنیں۔